अस्सलाम वालेकुम। रॉयल लाहौर के साथ मैं हूं तमीना अवान। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको आगे बढ़ते हैं मियां वाली की जानिब और आपको बताते हैं स्मगल की जाने वाली 10,000 बोरी गंदम बरामद कर ली गई। असिस्टेंट कमिश्नर पिपला तारिक महमूद की बड़ी कार्रवाई सामने आई है। असिस्टेंट कमिश्नर पिपला तारिक महमूद ने MM रोड हरनौली मोड़ के मुकाम पर 10,000 बोरी गंदम बरामद कर ली। ट्रॉलर पर लदी गंदम कश्मोर, डेरा गाजी खान और लिया से इस्लामाबाद स्मगल की जा रही थी। ट्रॉलर्स पर लदी गंदम को तहवील में लेकर थाना हरनौली मुंतकिल कर दिया गया है। खबर शामिल करते हैं बूरेवाला से। हमारे नुमाइंदे की रिपोर्ट के मुताबिक बूरेवाला अजीजाबाद में दिन दहाड़े डकैती की वारदात। नामालूम डाकू ने अहले खाना को यरगमाल बनाकर रस्सियों से बांध दिया और 7 लाख रुपए के करीब नकदी और कीमती सामान लूट कर फरार हो गए। पुलिस मसरूफ़े तफ्तीश है। अब आपको अपडेट करते हैं कराची से। वज़ीर आला सिंध सईद मुराद अली शाह की वज़ीर आला हाउस से बसरिया वीडियो लिंक वर्ल्ड बैंक के कंट्री डायरेक्टर से इजलास में वज़ीर आला सिंध के साथ सूबाई वज़रा अवैस कादर शाह, सुहेल सयाल, नासिर शाह, चीफ सेक्रेटरी मुमताज़ शाह, चेयरमैन PND, प्रिंसिपल सेक्रेटरीज स्कूल एजुकेशन, लेबर, सेहत और दीगर शरीक थे। वज़ीर आला सिंध सईद मुराद अली शाह का कहना था वर्ल्ड बैंक के साथ डेवलपमेंट पार्टनरशिप के 3 तरजीहात हैं। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और अब आपको अपडेट करते हैं मियांवाली से। मियांवाली की तहसील पिपला के नवाही इलाके के रिहायशी मासूम बच्चे को दरिंदा सिफ्त शख्स ने ज़बरदस्ती ज़्यादती का निशाना बना डाला। मुलजिम के खिलाफ थाना पिपला में FIR दर्ज है। बच्चों से बदफेली के वाक़यात का सिलसिला थम न सका। पिपला के नवाही इलाके के रिहायशी 5वीं जमात के तालिबे इल्म को बदनामे ज़माना दिलदार नामी दरिंदा सिफ्त शख्स ने दरिंदगी का निशाना बना डाला। दरिंदा सिर्फ शख्स बच्चे को वरगला कर खेतों में ले गया, जहां इससे बदफेली की। दिलदार नामी दरिंदा सिर्फ शख्स इससे कबल भी मुतअद्दिद वारदातें कर चुका है। वालिदैन ने इंसाफ की फराहमी का मुतालबा किया है। और अब आपको अपडेट करते हैं दीपालपुर से। दीपालपुर के नवाही कस्बे में गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर का कहना था कि हमारा फोकस साफ पानी पर है। पंजाब भर में 4 अरब से जायद के पीने के साफ पानी के मंसूबे शुरू कर रहे हैं। पीने के साफ पानी की फराहमी के लिए वज़ीर आला और हम एक पेज पर हैं। हुकूमत महंगाई को कंट्रोल करने के लिए हंगामी बुनियादों पर काम कर रही है। कोरोना वायरस इस वक्त पूरी दुनिया का मसला है। हुकूमत की बेहतरीन पॉलिसियों की वजह से पाकिस्तान सबसे कम मुतासिर हुआ है। PDM मुफाद परस्तों का टोला है, जल्द अपने मंतकी अंजाम को पहुंच जाएगा। अवाम थोड़ा सब्र करें, पाकिस्तान का मुस्तकबिल इंशाअल्लाह रोशन होगा। तमाम इदारे मुल्क की तरक्की के लिए बेहतरीन काम कर रहे हैं। साहिवाल से अपडेट करते चलें। साहिवाल में कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जियाँ जारी हैं। ज़िले इंतज़ामिया सिर्फ फोटो सेशन तक महदूद है। बाहर वाला अड्डा, बाबू टी स्टॉल, रमज़ान टी स्टॉल, तारिक टी स्टॉल, याहो AD टी स्टॉल, कोरोना SOPs की खुलेआम खिलाफ वर्जियाँ जारी हैं। ज़िले इंतज़ामिया का कोई नामो निशान नहीं है। ज़िले इंतज़ामिया सिर्फ फ़ोटो सेशन तक महदूद होकर रह गई है। SOPs पर अमल दरामद करवाने वाले मंजर आम से गायब हैं। अब रुख करते हैं सियालकोट के नवाही गांव का, जहां महकमा वाबटा की नाअहली और बेहिसी के बायस कई सालों से बिजली की नंगी तारें अवाम में मौत बांटने लगी। सियालकोट के नवाही गांव में अरसा दराज से बिजली की लटकती हुई नंगी तारें लोगों के लिए जान का खतरा बनने लगी, जिसकी वजह से बिजली की बंदिश का सामना रहता है। कई बार बिजली की तारों से आग के शोले भड़कते हैं, जो किसी भी वक्त बड़े हादसे का सबब बन सकते हैं। वाबटा अहलकारों को मुतअद्दिद बार दरख्वास्त करने पर भी बिजली की नई तारें नहीं लगाई जा रही, जिसकी वजह से अहले इलाका सरापा एहतजाज हैं। खबर शामिल करते हैं चमन से। चमन बलोचिस्तान का दूसरा बड़ा तिजारती और वो बदकिस्मत शहर है जिसका कोई पुरसाने हाल नहीं। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की नाअहली ने पूरे शहर को कचरे और कूड़े करकट का ढेर बना रखा है, जिसकी वजह से शहर में मुख्तलिफ बीमारियां फैलने का खदशा है। स्कूल के बच्चों और आवाम की रवानी में अंबार के ढेर ने मुश्किलात में इजाफा कर दिया है और म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के लोग ख्वाबे खरगोश की नींद के मजे लूट रहे हैं। डिप्टी
ڈپٹی کمشنر نے گرین اینڈ کلین پاکستان کی دھجیاں اڑا دی ہیں۔ شہریوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ چمن شہر سے کچرا اور کوڑا کرکٹ صاف کیا جائے۔ اب بڑھتے ہیں ٹوبہ ٹیک سنگھ کی جانب اور آپ کو بتاتے ہیں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ٹوبہ ٹیک سنگھ رانا عمر فاروق کی سربراہی میں ضلعی پولیس نے مارچ 2021 کے دوران ضلع بھر میں 762 مقدمات درج کیے، جن میں سے 641 ملزمان گرفتار کر کے لاکھوں روپے کی ریکوری کی گئی، جبکہ ضلع بھر میں سے 200 مجرمان اشتہاری گرفتار کیے گئے۔ ڈی پی او ٹوبہ ٹیک سنگھ رانا عمر فاروق کی جرائم پیشہ عناصر کے خلاف پالیسیوں کی بدولت صرف کرائم میں کمی واقع ہوئی ہے، بلکہ پولیس اور عوام کے درمیان اعتماد کی فضا کو بھی فروغ ملا ہے۔ آپ کو لاہور سے اپڈیٹ کرتے چلیں، قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے حلقوں NA 75 ڈسکہ اور PP 84 خوشاب کے ضمنی انتخابات کے سیکیورٹی انتظامات کے جائزے کے لیے ویڈیو لنک اجلاس ہوا۔ IG پنجاب کی زیر صدارت منعقدہ اجلاس میں RPO سرگودا اور گجرانوالہ جبکہ DPO خوشاب اور سیالکوٹ نے سیکیورٹی پلان بارے بریفنگ دی۔ IG پنجاب کا کہنا تھا ضمنی انتخابات میں تعینات پولنگ سٹاف کی بہترین سیکیورٹی کے لیے کوئی کسر نہ چھوڑی جائے۔ الیکشن کمیشن کے جاری کردہ SOPs کے مطابق تمام پولنگ سٹیشن پر فول پروف سیکیورٹی فراہم کی جائے۔ حساس پولنگ سٹیشنز پر پولیس کی اضافی نفری کے علاوہ بوقت ضرورت رینجر کی خدمات سے بھی استفادہ کیا جائے۔ خواتین پولنگ اسٹیشنز اور بوتھ پر سیکیورٹی کے لیے لیڈیز پولیس کی تعیناتی یقینی بنائی جائے۔ پولنگ ختم ہونے کے بعد بیلٹ باکس سمیت دیگر انتخابی سامان کی ترسیل کے لیے اضافی نفری تعینات کی جائے۔ الیکشن ڈیوٹی سر انجام دینے والے آفیسرز اور اہلکاروں کو کورونا SOPs پر عمل درآمد کرنا یقینی بنایا جائے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں، میاں والی سے کالا باغ اسپتال میں توڑ پھوڑ، تحصیل ہیڈ کوارٹر میں مشتعل افراد کا حملہ، مشتعل افراد نے اسپتال کے متعدد دروازے اور کھڑکیاں توڑ دیں۔ آپ کو مزید بتاتے چلیں، گزشتہ دن کالا باغ روڈ پر نوجوان خان زمان روڈ حادثے میں جاں بحق ہوا تھا، جسے کالا باغ اسپتال لایا گیا۔ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے خان زمان چل بسا، جس پر اس کے لواحقین نے اسپتال میں توڑ پھوڑ کی۔ ان کا کہنا تھا کہ ڈاکٹرز کی غفلت اور غلط ٹریٹمنٹ کی وجہ سے ہمارا مریض جاں بحق ہوا ہے، جبکہ اس کے برعکس اسپتال انتظامیہ نے اپنے موقف میں کہا ہے کہ ایمرجنسی میں اسپتال کا ڈاکٹر موجود تھا، مریض کو بروقت تمام تر سہولیات مہیا کی گئیں اور دیکھ بھال کی گئی۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں، جڑاوالا سے اوباش ماموں نے بھانجی کو مبینہ زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ تھانہ سٹی کے محلہ واریام نگر میں 15 سالہ بچی گھر پر اکیلی تھی، جہاں درندہ صفت ملزم وسیم نے ورغلا کر اسے زبردستی اپنی ہوس کا نشانہ بنایا۔ سفاک ملزم نے بھانجی کو شدید زد و کوب بھی کیا۔ ریسکیو 1122 نے بچی کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا۔ اب بڑھتے ہیں جڑاوالا کی جانب اور آپ کو بتاتے ہیں، جڑاوالا SHO ریلوے کے مبینہ ایما پر بااثر افراد نے کروڑوں روپے مالیاتی اراضی پر قبضہ جما کر اڈے قائم کر لیے ہیں۔ شہریوں کا حکام بالا سے نوٹس لینے کا مطالبہ ہے۔ تفصیلات کے مطابق حکومت کی جانب سے سرکاری زمینوں پر قابضین کے خلاف کارروائی کے احکامات شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکے۔ SHO تھانہ ریلوے کے مبینہ ایما پر بااثر افراد نے کروڑوں روپے مالیت کی ریلوے اراضی پر قبضہ کر کے اڈے قائم کر لیے ہیں۔ بااثر افراد نے ریلوے ٹریک کے دونوں اطراف ٹرک اڈے، مرغی کے گوشت کی فروخت کے لیے پھٹے، بھینسیں باندھ رکھی ہیں، جس سے نہ صرف گندگی اور غلاظت کے ڈھیروں سے بدبو اور تخن پھیل رہا ہے، بلکہ مچھروں کی بھی بہتات ہو رہی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے رائل لاہور۔